بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین السلام علیکم۔ روزہ خوانی کے عنوان سے 18ویں مجلس کے ساتھ اصغر مہدی اشر حیدر ٹی وی پر حاضر خدمت ہے۔ ناظرین، آج کی مجلس کا عنوان ہے حضرت علی اکبر ہم شبیہ پیغمبر کی شہادت کے حالات۔ گرچہ غم سب اقربا کا شاخ ہے انسان پر، غم میں پر اولاد کے ہوتا ہے صدمہ جان پر۔ راویان اخبار غم اندوز و حاکیان حکایت جانسوز اس طرح روایت کرتے ہیں کہ کسی نے کسی صاحب عقل و فراست سے پوچھا کہ ہر متنفس پر تمام عزیز و اقربا کے مقابلے اولاد کا غم بہت جانکا ہوتا ہے، اس کا کیا سبب ہے؟ اس نے کہا کہ جس میں انسان میں دل و چشم اعضائے رئیسہ ہیں، اسی طرح عزیز و اقارب میں فرزند، لخت جگر اور نور نظر مشہور ہے۔ اسی وجہ سے یہ غم سب سے زیادہ سخت ہے کہ آدمی اس غم کا متحمل نہیں ہو سکتا۔ فی الحقیقت آدمی کو ہے بڑی نعمت پسر، روشنی چشم ہے آرام جاں لخت جگر۔ کیا عجیب بات یاد آئی ہے ناظرین۔ انیس نے بھائی اور بیٹے کے رشتے کو اپنی ایک بیت میں یوں بیان کیا ہے کہ بہت سے عقدے کھول دیے۔ مر جائے پسر پھر بھی ہے امید پسر کی، حضرت عباس کے حال کا مرثیہ ہے۔ مر جائے پسر پھر بھی ہے امید پسر کی، بھائی نہ جدا ہو کہ نشانی ہے پدر کی۔ فی الحقیقت آدمی کو ہے بڑی نعمت پسر، روشنی چشم ہے آرام جاں لخت جگر۔ واقعی غم اولاد ایسا ہی ہے۔ چنانچہ روایت ہے کہ جنگ احد میں جب حضرت امیر حمزہ ام بزرگوار رسول کبار شہید ہوئے اور قاتل نے جگر آپ کا چاک کیا، اس وقت کلیجے میں کئی داغ نظر آئے۔ جناب رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کسی نے ان داغوں کا حال پوچھا۔ آپ نے فرمایا کہ یہ داغ ہائے اولاد ہیں۔ جیسے جیسے حمزہ کے لڑکے مرتے گئے، کلیجے میں داغ پڑتے گئے۔ اور حضرت یعقوب کا حال مشہور ہے، باوجود یہ کہ 11 پسر نامور آپ کے پاس موجود تھے، مگر فراق حضرت یوسف میں اس قدر روئے کہ آنکھوں کی بینائی جاتی رہی، حالانکہ آپ جانتے تھے کہ یوسف زندہ ہیں اور ملیں گے۔ یعقوب جانتے ہیں جہاں میں پسر کی چاہ، کیا کیا کنویں جھکاتی ہے نور نظر کی چاہ۔ ہوتی ہے ہر درخت کو اپنے ثمر کی چاہ، کوئی صدف کے سینے سے پوچھے گوہر کی چاہ۔ غم کا پہاڑ گرتا ہے بے کس حسین پر، اس صبر کا بھی خاتمہ ہے بس حسین پر۔ ہتھیار سج رہا ہے پسر دیکھتے ہیں آپ، دل بند باندھتا ہے کمر دیکھتے ہیں آپ۔
करता है नूर ऐन सफर, देखते हैं आप आंखों के आगे लुटता है घर, देखते हैं आप सौदा जो हक की राह का है, टोकते नहीं रुकता है दम पे सर का मगर, रोकते नहीं। अलकिस्सा, जिस वक्त वो गुले बागे हुसैनी आज़िम जिहाद हुआ और बाबा से इजाजत तलब की, तो हजरत फिजा दरे कैमा से देख रही थी। बेताब होकर हजरत अली अकबर अलैहिस्सलाम से कहने लगी कि ऐ शाहजादा कौनो मकां, शहजादी दो जहां, तुम्हारे फिराक में मिसले माहिए बेआब खाक पर तपा है। आगे न पढ़ना तुमको कसम है बतूल की, अकबर बुला रही है नवासी रसूल की। माँ जां बलब है खैमे में हो जाइए जरा, पाला है जिसने फिर उसे देखा जरा। बहनें तड़पती हैं उन्हें समझाइए जरा, फिर सबको शक्ल चांद सी दिखलाइए जरा। तस्वीर मुस्तफा की छुपेगी निगाह से, काहे को फिर के आएंगे अब कत्ल गाह से। हजरत फिजा से ये सुनकर जनाबे अली अकबर अलैहिस्सलाम क़िबला अनाम के हमरा क़ैमे में आए। जनाबे उम्मे लैला फर्जंदे दिलबंद से दौड़ कर लिपट गईं और हजरत अली अकबर अलैहिस्सलाम से फरमाने लगी कि ऐ नूरे बसर, तुमने मैदाने कारजार का इरादा क्यों किया? माँ की तन्हाई और ज़ईफ़ी पर रहम ना आया? उस वक्त जनाबे अली अकबर बहुत परेशान होकर सोचने लगे कि मादरे मेहरबान मैदान की इजाजत हरगिज न देंगी, चूंकि आप निहायत ही शीरी सुखन थे। फरमाने लगे, ऐ वालिदा, ये गौर तामुल का है मकाम, बाबा के खानदान से तो वाकिफ हैं काशो आम, गर हर्ब गाह में न किया आज मैंने काम, चर्चा रहेगा हाशमियों में यही मुदाम, पोता न हटता रन से जनाबे अमीर का, किसराई माँ थी ये था असर उसके शीर का। अलावा इसके जब रोजे हश्र सामना अली और फातिमा का होगा तो मैं गुरोह शहीदा से अलहदा और आप इतरत अथार से जुदा खड़ी होंगी, और जनाब अली मुर्तज़ा और फातिमा ज़हरा आपसे पूछेंगे कि ज़ौजाए हसन ने हजरत कासिम सा महलका और ज़ैनब ने फर्जंदान बावफा हुसैन मजलूम पर कुर्बान कर दिए, तुमने मेरे बेटे के ऊपर क्या सदका किया? उस वक्त किस गजब की खजालत उठाएंगे? दादी से आप, दादा से हम मुंह छुपाएंगे। जनाब अली अकबर से ये सुनते ही माँ बोली, कहर है ये निदामत खुदा बचाए, कोक उजड़े जान जाए मगर आबरू न जाए, क्यों रोका मैंने आपको ऐ लाल, हाय हाय फर्जंद है वही जो बुरे वक्त काम आए, लो जल्द अब अकाब मंगाओ सवार हो, जाओ शिताब जाओ पिदर पर निसार हो। होते थे यहाँ तो मादरो अकबर में ये कलाम, बेहोश उस तरफ को जो थी काहरे इमाम, आया जो होश बोली तड़प कर वो तश्न काम, क़ैमे में आया या नहीं बानों का लाला फाम, कह दो कहाँ हो आओ दमे सर्द भरते हैं, फिजा पुकारी माँ से वो कुछ बातें करते हैं। ये बात सुनकर जनाब ज़ैनब ने हजरत बानो से फरमाया कि ऐ भाभी, जिंदा रही के ज़ब्ह में तशना गुलू हुई, माँ बेटों में बताइए क्या गुफ्तगू हुई, बानो पुकारी दर्द मुसीबत का था बयां, सुन सुन के रोई बेकसिए शाहिदो जहां, आए कला में रुखसते मैदान जो दरमियां, हाँ ना न मुंह से निकला बजुस ना लो फुगा, बहरे रिजा जवान पिसर बेकरार है, हाजिर हुए हुजूर में अब इख्तियार है। बोली तड़प के काहरे सुल्तान दी पना, भाभी गजब किया कि भरा घर किया तबाह, है न समझे नीम रिजा है खामोशिया, भाया न क्या तुम्हें मेरे प्यारे का इज्जो जा,
اس کا گلا تو ہوگا شہ خوش قصال سے، بے میرے ہم سخن ہوئے کیوں میرے لال سے، سر کو جھکائے بانوئے ناشاد نے کہا، ہاں مہر مادری سے یہ اس دم ہوئی قطع، للہ عفو کیجئے اے بنت مرتضیٰ، وہ بولی اپنے پالے سے مجھ کو تو ہے گلا، ارے کس سے کہیں انہی سے یہ فریاد کرتے ہیں، زینب کو جان بوجھ کے برباد کرتے ہیں۔ اے بھابھی جان، مجھ کو اکبر کی سلامتی ہمیشہ عزیز رہی، ان کی خاطرداری میں نے کون کون سی آفت نہیں سہی، 2 بیٹے ان پر صدقے کیے، مگر ان کو کچھ خیال ہمارا نہیں ہے، کیا ان کا شکوہ اپنے مقدر کو روتی ہوں، ہے میں پال پوس کے بیاس ہوتی ہوں۔ پھر اکبر جواں سے یہ بولی وہ قصد حال، اس سے سوا عروج پہو نیر جلال، کچھ تم کو میرے رنج و قلق کا نہیں خیال، تیغ و سپر تو باندھ لیا ہے میرے نو نہال، زندہ نہ چھوڑو لاش پہ فریاد کرنے کو، جاؤ تو قتل کر کے مجھے جاؤ مرنے کو۔ جناب زینب سے یہ درد بھری باتیں سن کر حضرت علی اکبر علیہ السلام نے عرض کی کہ اے پھوپھی جان، میں نے زیادہ طاعت سے کبھی قدم باہر نہیں رکھا اور نہ اب آپ کے ارشاد کے خلاف ہوگا۔ عرض کی اہل وفا غلام پھوپھی ہم سے کم ہوئے، باہر کبھی نہ حکم سے آگے نہ اب ہوئے۔ یہ کہہ رہا تھا ثانی محبوب کردگار، زینب کو آیا جوش محبت جو ایک بار، پھیلا کے ہاتھ ہو گئی بیٹے سے ہم کنار، منہ رکھ کے منہ پہ بولی کے بس بس تیرے نثار، صدقے پھوپھی زبان صداقت بیاں ہو تم، ہر بات میں شبیہ رسول زماں ہو تم۔ ابھی پھوپھی بھتیجے کی یہ گفتگو ہو رہی تھی کہ گروہ اشقیاء نے مبارز طلب کیا۔ اس وقت جناب امام حسین علیہ السلام نے دروازہ خیمہ پر آ کر بلند آواز میں فرمایا، لو الوداع، جاتے ہیں اے بنت مرتضیٰ۔ یہ سن کے تھر تھرا گئے زینب کے دست و پا، اور جناب شہربانوں کے ہاتھ سے انعان صبر چھوٹ گئی، گھبرا کے حضرت زینب کے چہرہ مبارک پر نظر کی اور حضرت علی اکبر کی طرف دیکھا۔ اکبر نے کی نگاہ سوئے بنت بو تراب، بولی تڑپ کے خاک پوو آسماں جناب، کیا پوچھتے ہو واری، دیا عزیز نے جواب، روکے کسے رضا کسے دے یہ جگر کباب، جلاد لوٹتے ہیں کمائی بطول، کہتی ہیں آپ سے کہ دہائی رسول کی۔ یہ کلام دل خراش سن کر حضرت علی اکبر حضرت زینب کا کنایا سمجھ گئے کہ پھوپھی کو اب بجز میری رخصت کے سوا چارہ نہیں، چھپ کر تسلیم کی۔ ماں نے بھی ارشاد فرمایا کہ اگر تمہاری مرضی ہے تو پدر بزرگوار پر جان عزیز نثار کرو۔ یا ماں سے ہم شبیہ پیمبر ہوئے ودا، عابد کو غش سے ہوش میں لا کر ہوئے ودا، دامن چھڑا کے بہنوں سے اکبر ہوئے ودا، ایک ایک سے کنبے میں وہ برابر ہوئے ودا، پر نکلے جب قیام سے اکبر، نہ کل پڑی ہر بیوی ساتھ کھولے ہوئے سر نکل پڑی۔ پھوپھیاں بلائیں لے لے کے کرتی تھی یہ بیاں، آفت میں ہم کو چھوڑ کے واری چلے کہاں، لپٹی ہوئی تھی قدموں سے بہنے بسد فغاں، سر پیٹ کے یہ کہتی تھی بانو قصد جاں، مرنے کو قتل گاہ میں اے نوجواں چلے، گر حکم ہو تو لاش پر رونے کو ماں چلے، گھبرا گئے یہ دیکھ کے شاہنشاہ انعام، سمجھا کہ ایک ایک کو بھیجا سوئے قیام، پھر بولے یہ پسر سے امام فلک مقام، لپٹو گلے سے باپ کے اے میرے لالا فام، اب پھر کے پیارے آپ نہ میدان سے آئیں گے، جیتے رہے تو لاش گلے سے لگائیں گے۔ پدر بزرگوار کا یہ ارشاد سن کر جناب علی اکبر آپ سے لپٹ گئے
اور شہنشاہ بیدیار فرزند نامدار کو اپنے کلیجے سے بار بار لگاتے تھے۔ اس وقت پدر اور پسر کا یہ حال تھا کہ یعقوب دار شاہ شہیداں تڑپتے تھے، یوسف کی طرح اکبر ذیشاں تڑپتے تھے۔ آخر پسر پدر کے جگر سے جدا ہوا، مجرے کو خم ہلال صفت مہلقا ہوا۔ مثل فلک دوتا شہ ارض و سما ہوا، شکل عروس آیا تگاور سجا ہوا۔ زیں پر مکیں شبیہ رسول زمن ہوا، رہوار کے قدم پہ حشم بو سزن ہوا۔ دامان گرد میں ہوئے ہفت آسمان نہاں، اور سایہ عقاب میں امن و امان نہاں۔ چونٹی کی آنکھ میں ہوئے پیلے دماں نہاں، اور زیر کاہ ہو گیا آب رواں نہاں۔ شیر و درندہ مسکن روباہ میں چھپے، راہزن بزیر نقش قدم راہ میں چھپے۔ ساکن کو اضطراب ہے مضطر کو ہے سکون، دنیا تباہ قلب کا احوال ہے زبوں۔ ساکت ہے نبض جسم ہے بے جاں جگر ہے خون، لیلا کا ہے نہ حسن نہ مجنوں کا ہے جنوں۔ خاقان چین سقیم ہے فرش ہلاک پر، قیصر اتر کے تخت سے بیٹھا ہے خاک پر۔ القصہ بسط شوکت و حشمت لشکر بد کردار کے مقابل آ کر ارشاد فرمایا کہ اے قوم ناہنجار اور اے فرقہ اشرار، پہچانو ہم کو کون ہیں، ہم اور کیا ہے ہم۔ نور خدا شبیہ رسول خدا ہے ہم، شیروں کے شیر زیغم دشت وغا ہے ہم۔ قہر و جلال خالق ارض و سما ہے ہم، پوتے علی قلعہ کشا صف شکن کے ہیں، ارے بیٹے حسین کے تو بھتیجے حسن کے ہیں۔ سن کر رجز نبی رئیس شیر الہ کا، رنگ اڑ گیا رخ سپہ رو سیاہ کا۔ تاکا قطع شعار نے گوشا پناہ کا، دیکھا جو حال شمر نے ابتر سپاہ کا۔ بڑھ کر کہا شبیہ رسول انام سے، ڈرتے ہیں تم سے ہم نہ تمہاری حسام سے۔ یہ سن کے لال ہو گیا غازی کا رنگ رو، کھینچی غضب میں میان سے شمشیر شعلہ خو۔ چلائی موت نکلی میرے دل کی آرزو، چمکی تو یوں ہوئی مہو انجم میں گفتگو۔ بھاگو نزول قہر ہے دشت قتال میں، ارے مریخ برج ہود سے نکلا جلال میں۔ یوں رخش کو اڑا کے گیا فوج پر دلیر، جس طرح سے شکار کو جائے گرسنہ شیر۔ لائی اجل جو ظالموں کو منہ پہ گھیر گھیر، تلوار نے لگائے تنو سر کے پھر تو ڈھیر۔ ارے لاکھوں سے لڑ رہا تھا اکیلا وہ نوجوان، صف صف پہ گر رہی تھی تڑپتے تھے پہلواں۔ ارے ناگاہ سر پہ تیغ جگر پر لگی سنا، تیورا کے رہ گیا جگر شاہ بے کساں۔ بہنے سے خون کے زوف بڑھا زور گھٹ گیا، ارے گردن سے راہوار کے غازی لپٹ گیا۔ چاروں طرف سے پڑنے لگے نیزہ و حسام، مجروح ہو گیا بدن نازنی تمام۔ طاقت گھٹی تو زین پہ مشکل ہوا مقام، آواز دی کہ لو قبر ہے قبلہ انام۔ بولی زمیں جو زین سے وہ خستہ جاں گرا، اے چرق پیر تو نہ گرا نوجواں گرا۔ اس آواز کے سنتے ہی ضعیف باپ کی طاقت و توانائی نے جواب دیا اور قتل گاہ کو یہ فرماتے ہوئے چلے، پیارے کا غم میرے لیے مرنے سے کم نہیں، ناطاقتی کا زور ہے اٹھتے قدم نہیں۔ گرتے ہوئے یہ کہہ کے شہے بحر و بر چلے، دامن دوریدہ خاک بسر نوحہ گھر چلے۔ زینب پکاری ڈیوڑی سے تنہا کدھر چلے، مڑ کر کہا اٹھانے کو لاش پسر چلے۔ غم کا سرے حسین پہ کوہ گراں گرا، برچھی جگر پہ کھا کے میرا نوجواں گرا۔ بولی نکل کے خیمے سے زینب برہ نہ پا، لیتے چلو بہن کو بھی ہے شاہ کربلا۔
शह ने तड़प के अहले हरम को दिए सदा, ज़ैनब को रोको ऐ हरमे शेर किबरिया। मैदान में जो बिनते अली नंगे सर गई, ये जान लो कि हम पर क़यामत गुजर गई। ये कह के दौड़े रंग की तरफ शाह करबला, गिरकर कदम पबानों ने ज़ैनब से ये कहा, वाकिफ नहीं हमीयत अकबर से आप क्या, अरे रन में गई जो आप उन्हें होगा गम बड़ा। मरते हुए पिसर को नन्ना शाद कीजिए, अरे क़ैमे में चल के नालाओ फरियाद कीजिए। अलगर्ज सब सैदानियां हाथों हाथ इस असीर गम को क़ैमा मुबारक में ले गईं और जनाब सैयदुश शुहदा मैदान कारजार की तरफ रवाना हुए। हाय अफसोस इमाम हुसैन उस वक्त अली अकबर के तने मजरूह के करीब पहुंचे जबकि वो शाहजादा जख्मों से चूर चूर गर्म जमीन पर तड़प रहा था। ये देखकर जनाबे इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम बेताब होकर अली अकबर से लिपट गए। फरमाने लगे, बेटा तुमने ऐसे वक्त में हमारा साथ छोड़ा जब कोई हामी और मददगार नहीं। अब जो कुछ आरजू हो बयान करो कि ये मजलूम बजा लाए। उस वक्त जनाब अली अकबर अलैहिस्सलाम ने अर्ज की कि ए बाबा, कोई आरजू जानिसार के दिल में बजुस इसके नहीं है, ले चलिए हमको क़ैमे में मादर को देख लें, बहनों को और मरीज बरादर को देख लें, अब्बास के यतीमों को असगर को देख लें, वक्ते यकीर ज़ैनब मुस्तर को देख लें, यसरिब के नौजवानों को दाग अपना दे चले, सुगरा के देखने का हम अरमान ले चले। ये सुनकर जनाब इमाम हुसैन फर्जंद नौजवान की लाश उठाकर मैदान से क़ैमे की तरफ रवाना हुए। जब क़ैमे मुबारक के नजदीक पहुंचे, नागाह आके फिजा ने ज़ैनब से ये कहा, ए बीबी, आया लाशाए हम शक्ल मुस्तफ़ा। ये सुन के वो तड़प के उठी पर गशा गया, लाशा लिटा के शाह ने पहलू में दी सदा, ए बिन्ते मुर्तजा ये अबस इस्तिरार है, मर्जी में हक की बंदे का क्या इख्तियार है। हम शक्ल मुस्तफ़ा का जहां से सफर नहीं, पैगाम मौत मेरे लिए है करो यकीन। बेहोश क्या पड़ी हो उठो ज़ैनबे हज़ीं, लड़ भिड़ के रन से आया है बानू का महजबी। अब तुम हो और पाले का दागे शबाब है, उठो पिसर मुसाफिर पादर रिकाब है। गश में सुनी जो भाई की आवाज बार बार, उठी वो बेहवास सरा सीमा बेकरार। आया नजर जो लाशे फर्जंद नामदार, बेसाख्ता लिपट के पुकारी वो दिलफगार। फरियाद है अली की दुहाई बतूल की, तस्वीर जालिमों ने मिटाई रसूल की। मुंह रख के मुंह पलाश के फिर यूं किया बयां, क्या दिल पाप गुजरती है मेरे नौजवान। बतलाओ जख्म खाए हैं गहरे कहां कहां, वारी फुपी तड़पती है और जां बलब है मां। मुश्ताक सब हैं हर्फो हिकायात कीजिए, बेवा बहन तड़पती है कुछ बात कीजिए। आई नजब के लाशाए फर्जंद से सदा, घबरा के पीटने लगी वो गम की मुब्तला। शाना हिला के लाश का बानू ने दी सदा, क्या गश पड़े हो खाक पा हम शक्ल मुस्तफ़ा। आंखों को खोलो बात करो होशियार हो, मर जाएगी तड़प के फुपी हम किनार हो। ये सुन के आए होश में हम शक्ल मुस्तफ़ा, बाहें गले में डाल के ज़ैनब से ये कहा, बहरे खुदा फुपी न करो ना लो बुका। बख्शो कहा सुना है दमे वापसी मेरा, अब तशनगी से मोरद रंजो ताब हूं मैं। पानी चुलाओ मुंह में बहुत तशना लब हूं मैं। ये कहते थे जो बंद हुई चश्म नीम हुआ, मन का ढला रगों में तशन्नुज हुआ सिवा। सांस आई जल्द जल्द हुए सर्द दस्तो पा, आया पसीना मौत का खूं बंद हो गया। ली हिचकियां जो शेर ने पे हम कराह के, कालिब से दम निकल गया हम राह आह के।
बानू ये समझी ज़ोफ से फर्जंद चुप हुआ, बोली लिपट के मुर्दे से वो गम की मुब्तला, बातें करो कुछ हमसे भी आंखों को करके वाह, चादर उड़ा के मुर्दे पर ज़ैनब ने ये कहा, ए भाभी जान खाक उड़ाओ बुका करो, उठो जवान बेटे का मातम बपा करो। बेवों में हाय हाय का एक बार गुल हुआ, चिल्लाती थी कोई मेरा बिन ब्याह माह लका, लब पर किसी के हाय बरादर की थी सदा, फरियाद थी किसी की भरा घर उजड़ गया, अरे चिल्लाती थी पुपी मुझे बर्बाद कर गए, बस्ती मेरी उजाड़ के दादी के घर गए, और चादर हटा के रूए पिसर से पुकारी माँ, क्या सो रहे हो खाक पाए मेरे नौजवान, उठो मिसाले माही ये बेआब हूं तपा, कुछ हाल अपना अपनी जुबां से करो बयां, अरे बर्छी कहाँ लगी है कहाँ तेग खाई है, वारी बताओ जल्द के बेचैन दाई है, ऐ कब्र के सिधारने वाले तेरे निसार, ऐ मेरे चांद घर के उजाले तेरे निसार, ऐ क़ाहरे हुसैन के पाले तेरे निसार, उठकर गले से माँ को लगा ले तेरे निसार, है तड़प के अहमद सानी गुजर गए, पानी न पाया प्यास ही जानी गुजर गए, है लहू में भीगी मशे तेरी आह आह, है न करने पाई मैं प्यारे का अपने ब्याह, है तुझे न मर्ग जवानी ने दी पनाह, है अजल ने मेरा भरा घर किया तबाह, है ये कैसा वार सितमगर का चल गया, जो तोड़ कर कलेजे को नेजा निकल गया, और देखी जो गैर हालत बानू नीम जहां, लाशा उठा के रन को चले शाहिदो जहां, कुबरा ने यूं लिपट के किया लाश से बयां, बेवा बहन को छोड़ के भैया चले कहां, और बाबा ने जिनको सौंपा था उनका पता नहीं, अरे भैया सिवा तुम्हारे कोई आसरा नहीं, निकले जो लाश दर से लिए शाह करबला, देखा के साथ साथ है ज़ैनब बरह न पा, फरमाया शह ने सब्र करो बिनते मुर्तजा, अरे बोली जहां से खो गए हम शक्ल मुस्तफा, अब दिल पर इख्तियार है मेरा न सब्र पर, अरे भैया फकीर होंगी मैं अकबर की खबर पर, शह ने कहा कि खबर अभी ए बहन कहाँ, पानी बराए गुस्ल कहाँ और कफन कहाँ, और काफूर बहरे अकबर गुल पैरहन कहाँ, होते हैं आज दफन गरीबुल वतन कहाँ, और यहाँ से अभी तो शाम को सर नंगे जाओगी, और चहलुम को आके तुरबते अकबर बनाओगी, अकबर वजीर शाह को कोई अलम न हो, जुज मातमे हुजूर कोई और गम न हो, अला लानतुल्लाह अल कौम ज़ालिमीन। नाजरीन 18वीं मजलिस का यहाँ इख्तिताम होता है। इंशाअल्लाह 19वीं मजलिस में आपके सामने शहादत जनाब अली असगर अलैहिस्सलाम बयान करेंगे। असगर मेहदी अशर को इजाज़त दीजिए। खुदा हाफिज़ नासिर।